14वीं सदी में पाक मां कैथलिक कलीसिया ने इंग्लैंड के रूहानी, समाजी, माशरती और सियासी मालूमात में मरकजी किरदार अदा किया। आलीशान गिरजाघर तामीर हुए, हादमीन ने तरक्की पाई और कहनों की जमात में इजाफा हुआ। कलीसिया ने रियासत से मजबूती का ताल्लुक कायम किया। जब ये परवास किंग हेनरी 8वें के दौरे हुकूमत ख़त्म हुई, तब बादशाह ने अपनी तलाक और दूसरी शादी का फैसला रोम भेजा। इसके इनकार पर आपने इंग्लैंड के दो अजीम मुकद्दसीन को शहीद किया, जिनकी याद आज हम मनाते हैं। जॉन फिशर ब्रेवरले यॉर्कशायर इंग्लैंड में 1469 को पैदा हुए। 15 साल की उम्र में आपने यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज से थियोलॉजी की तालीम हासिल की और 22 साल की उम्र में आपको काहिन मसा किया गया। आपकी शाहाना काबिलियत की वजह से आपको यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज में रहने की दावत दी गई, जहां आप प्रोफेसर चैपलन, वाइस चांसलर और चांसलर के तौर पर खिदमत करने लगे। सन 1504 में फादर फिशर को बिशप मुकरर किया गया, जहां आप डायसिस ऑफ रॉकचेस्टर में तैनात किए गए। थॉमस मोर इंग्लैंड लंदन में 1478 में पैदा हुए। आपके वालिद साहब एक इज्जतदार वकील और जज थे, जिन्होंने आपकी तालीम पर खासा जोर दिया और आपको लंदन के आला तरीन स्कूल में तालीम हासिल करवाई। 12 साल की उम्र में आपने आर्च बिशप जॉन मार्टन, जो कि कैंटरबरी के बिशप भी थे, उनके यहाँ काम किया, जो कि इंग्लैंड के लॉर्ड चांसलर भी थे। बाद में 20 साल के दौरान आपका और आपके ख़ानदान का ईमान परवान चढ़ा। थॉमस की जहानत ने आपका दाखिला ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी में मुमकिन बनाया, जहां आपने कानून सीखा और आपका ईमान फलदार होता गया। आपका चूजियन मोंग से मुतासिर हुए और हानकाही जिंदगी गुजारने का फैसला किया। बाद ज़ात आपने कानून को अपना पेशा बना लिया, लेकिन आपकी जिंदगी में खुदा और दुआ एक अहम मुकाम रखते थे। 1505 में आपने जेम कॉल से शादी कर ली। खुदा ने आपको औलाद की नेमत से नवाजा। आपने अपना काम पार्लियामेंट में जारी रखा। 1510 में आप लंदन के अंडर शेफर्ड मुकरर हुए, जो शहर का कानूनी सबसे बड़ा ओहदा था। बदकिस्मती से जेम्स की वफात होगी और आप अपने बच्चों के साथ अकेला पड़ गए। थॉमस बादशाह की काउंसिल के सदर मुंतखब हुए और बादशाह हेनरी ने आपको हाउस ऑफ कॉमन का स्पीकर मुकरर किया। 1529 में आप पहले आम शख्स थे जो लॉर्ड चांसलर के मुकाम पर मुंतखब हुए। 3 साल के बाद आपने इस खिदमत से इस्तीफा दे दिया, जिसकी वजह आपकी खराब सेहत बताई गई, जबकि असल वजह बादशाह से मुखालफत थी। इस मुखालफत का बीज 1501 में बोया गया था, जब वेल्स के शहजादे आर्थर ने, जो कि हेनरी 7 का पहला बेटा था, कैथरीन से शादी कर ली। ये जोड़ा ताज का वारिस था और बादशाह हेनरी 7वें की वफात के बाद बादशाह और मलिका बनने वाला था, मगर 5 माह बाद आर्थर की मौत हो गई और ताज का वारिस उसका छोटा भाई हेनरी बन गया। इन हालात में हेनरी की शादी कैथरीन से तय हो गई, जो कि उसके भाई की बेवा थी। हालांकि ये शादी नाजायज थी, मगर पापा आजम ने कैथरीन की गवाही पर कि उसका ताल्लुक अपने शोहर आर्थर से इज़दवाजी नहीं था, उसकी शादी की इजाज़त दे दी। सन 1509 में बादशाह हेनरी 7 की वफात के बाद हेनरी 8 की ताजपोशी हुई। इसके बाद 20 साल के दौरान इनके 6 बच्चे पैदा हुए। इस सब की मौत बचपन में हुई, सिवाय मैरी के, जो ताज की अगली वारस थी। 1527 में बादशाह हेनरी 8 ने इस शादी को ख़त्म करना चाहा। इनका कहना था कि कैथरीन का इज़दवाजी रिश्ता आर्थर के साथ रहा है, जो कि कैथरीन नहीं मानती थी। मजीद हेनरी 8 का कहना था कि एक मर्द औलाद का ना होना
اس بات کی نشانی ہے کہ خدا اس رشتے سے خوش نہیں، مگر پاپا اعظم نے اس بات کی ہرگز اجازت نہ دی، جس پر ہنری ایٹ غصہ ہوا۔ آرچ بشپ آف کینٹربری نے بادشاہ کی شادی کو جائز قرار دیا اور ایک اور شادی اینی بوائلن سے کرنے کی اجازت دی۔ اس طرح بادشاہ ہنری نے خود کو انگلینڈ کے چرچ کا سرپرست قرار دے کر پاپا اعظم سے لا تعلقی شروع کر دی۔ آج کے یہ دو مقدسین تھامس مور اور جان فشر ان چند اشخاص میں سے تھے جنہوں نے اس شادی کا انکار کیا اور بادشاہ کی مخالفت کی۔ بشپ جان نے مقدس یوحنا استباغی کی طرح نکاح کی پاکیزگی کا تخصص کیا۔ اس بات نے بادشاہ کا دل سخت کر دیا۔ بادشاہ نے بشپ جان کو گرفتار کروا دیا تاکہ وہ اعلانیہ مخالفت نہ کر سکے، حالانکہ انہیں رہا کر دیا گیا تھا، مگر دوبارہ 26 اپریل 1534 کو انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ آپ نے قید میں سخت ترین حالات کا سامنا کیا، اس پر پاپا اعظم نے آپ کو کارڈینل مقرر کر دیا تاکہ آپ کی رہائی پر زور دیا جا سکے، مگر بادشاہ اس سے اور بھی زیادہ غضبناک ہو گیا۔ کارڈینل فشر خاموش رہے اور کچھ نہ کہا، اور تمام حالات کا سامنا کیا اور خدا سے قوت مانگتے رہے، مگر آخرکار انہوں نے آپ کو بولنے پر مجبور کیا، اور جب آپ نے بادشاہ کی مخالفت کی تو بادشاہ نے آپ کا سر قلم کر دیا۔ اس طرح انگلینڈ میں کیتھولک چرچ کا خاتمہ ہو گیا۔ کارڈینل فشر کی طرح تھامس مور نے بھی نئی ملکہ کی تاج پوشی پر سخت مخالفت کی اور کیتھولک چرچ کی تعلیم پر اعلانیہ زور دیا، مگر بادشاہ نے ان کو بھی کارڈینل فشر کی طرح قتل کروا دیا۔ کارڈینل فشر کا سر لندن برج پر لٹکایا گیا، اور 2 ہفتے کے بعد تھامس مور کے سر سے اسے بدلایا گیا اور تھامس مور کا سر وہاں پر لٹکا دیا گیا۔ کیتھولک چرچ کا انگلینڈ میں خاتمہ تاریخ کا ایک سیاہ دور تھا، مگر ان دو مقدسین کی ہمت اور وفاداری سے یہ روشن ہوا۔ مقدس جان فشر اور مقدس تھامس مور، آپ کی سچائی کے ساتھ وفاداری اور آپ کی ہمت سب کے لیے روشن مثال چھوڑ گئی۔ اگرچہ آپ کی موت اس وقت شکست خوردہ دکھائی دیتی تھی، لیکن آپ کی خدا سے محبت اور اس بادشاہ کے لیے محبت جس نے آپ کو قتل کیا زندہ رہے گی۔ برائے کرم ہمارے لیے دعا کریں کہ ہم مسیح کے لیے آپ کی ہمت اور وفاداری کی نقل کریں، اس حد تک جائیں کہ رہتی جان قربان کریں ہر اس طریقے سے جس میں ہمیں بلایا گیا ہے، خدا کے جلال اور دوسروں کی نجات کے لیے۔ آمین۔